बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बहुत बात हो रही थी कि अमेरिका से जो लेटर्स आ रहे हैं, जो बातचीत हो रही है, उसका पाकिस्तान के ऊपर क्या असर होगा, कितने असरात होंगे। ये तो नहीं पता कि उसके पाकिस्तान के ऊपर कितने असरात फ्यूचर में होंगे, लेकिन एक ऐसी डेवलपमेंट हुई है जो कि पहली मरतबा हुई है। जो बाइडन जब तक सदर थे, अभी भी गो के सदर हैं, लेकिन ट्रंप जीत चुके हैं और अब इक़्तिदार की मुंतकली होनी है अगले 1-1.5 माह में। तो लेकिन जब तक जो बाइडन सदर थे और इलेक्शन नहीं हुआ था, तब तक जो अमेरिका से कोई बयान आया, कोई करारदाद आई, कुछ भी हुआ, तो उस पर पाकिस्तान ने बहुत सख्त रिएक्ट किया। और इसलिए पाकिस्तान ने सख्त रिएक्ट किया क्योंकि पाकिस्तान को जो बाइडन इंतज़ामिया की मुकम्मल तौर पर हमायत हासिल थी। पाकिस्तान के अंदर जो भी ये हुकूमत जबर फस्तायत बर्बरियत कर रही थी, इस पर अमेरिका की पूरी आशीर्वाद पाकिस्तान को हासिल थी। और ज़ाहिर है ये बात समझ आने वाली है कि इमरान खान साहब को की हुकूमत को निकलवाने में जो बाइडन इंतज़ामिया का, जो बाइडन हुकूमत का किरदार था। और फिर एक साइफ़र आया, जिस साइफ़र पर जो कुछ इमरान खान ने कहा वो एक एक बात सच थी। और इमरान खान के बारे में जब ये कहा जाता था कि साइफ़र के हवाले से इमरान खान झूठ बोल रहा है, तो फिर क्या हुआ कि जब साइफ़र का केस चला तो जो कुछ इमरान खान के ऊपर कहा गया कि वो ठीक यानी इल्ज़ामात दुरुस्त साबित हुए और जज अबुल हसनात से इमरान खान साहब को सज़ा दिलवाई गई। लेकिन हाई कोर्ट से जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत से इमरान खान साहब बरी हो गए, जिससे ये साबित हो गया कि इमरान खान पर साइफ़र के हवाले से लगाए गए इल्ज़ामात भी झूठ थे। और जो अबुल हसनात मोहम्मद ज़ुल्करनैन का फ़ैसला था, वो भी इंतहाई एक घटिया फ़ैसला था और वो फ़ैसला भी कलअदम हो गया और इमरान खान बाइज़्ज़त बरी हो गए, इमरान खान साहब भी और शाह महमूद कुरैशी साहब भी। अब हुआ ये है कि जब तक मैंने आपको अर्ज़ किया कि जो बाइडन थे, तब तक तो पाकिस्तान ऐसे रिएक्ट करता था अमेरिका के अगर कोई वहाँ के कोई भी जो कानून साज़ हैं वो जब भी कोई बयान देते थे तो पाकिस्तान उस पर ऐसे रिएक्ट करता था जैसे खाला जी का घर हो और ज़ाहिर है जो बाइडन इंतज़ामिया की हमायत हासिल हो, तो फिर जो मर्ज़ी आप बयान दें, कौन आपको पूछने वाला है। लेकिन पहली मरतबा ये हुआ है कि पाकिस्तान के दो अहम तरीन दफातर, यानी मैं अगर इस तनाजुर में देखूँ पाकिस्तान की फ़ौरन जो भी एक पॉलिसी है उसके तनाजुर में, तो गो के होना तो दफ्तर ख़ारजा को सिर्फ अहम चाहिए, लेकिन ISPR भी अहम है, हमारे फ़ौज का इदारा भी अहम है, क्योंकि फ़ौरन पॉलिसी में बड़ा असर रसूख है हमारी इस्टेब्लिशमेंट का। तो इसलिए मैंने ये लिखा है कि दो में से एक अहम इदारा जो कि दफ्तर ख़ारजा है, दफ्तर ख़ारजा ने ज़राए से एक ख़बर दी साले ज़ाफ़िर साहब को। अच्छा, यहाँ पे मैं अभी आपको वो भी बताता हूँ कि अब तरदीद कैसे कर रहा है जो फ़ॉरेन ऑफिस है, लेकिन मैं ये नहीं तस्लीम करता, मैं ये नहीं मानता कि साले ज़ाफ़िर साहब ने अपनी तरफ से ये बयान लगाया था। उनको फ़ॉरेन ऑफिस ने ही ये बयान दिया था कि जी बिल्कुल ये बात है। लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि दफ्तर ख़ारजा ने जो बयान साले ज़ाफ़िर साहब को दिया और वो छप गया जंग और द न्यूज़ अखबार में, तो अब दफ्तर ख़ारजा की कांपें टांगी हैं और दफ्तर ख़ारजा ने वो बयान वापस लिया है। इट्स मीन कि अब चीज़ें उस तरह से नहीं चल सकती जैसे जो बाइडन के होते हुए चल रही थी। और ट्रंप के आने के बाद अब पाकिस्तान जो है वो मोहतात नज़र आता है। पहली मरतबा पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने सरेंडर किया है अपने ही बयान के सामने, और एक खौफज़दा नज़र आया पाकिस्तान का दफ्तर ख़ारजा, मोहतात नज़र आया है, संजीदा नज़र आया है। पहले तो वो जो मर्जी बयान देते थे जो बाइडन के दौर में अमेरिका के हवाले से, उन्हें पता होता था कि कोई मसला किसी तरह का नहीं है। अब मैं आपको पहले बताता हूँ कि अमेरिकी सदर जो बाइडन को जो ख़त लिखा गया और उस ख़त में क्या था और क्या कहा गया है, और उस पर फिर साले ज़ाफ़िर साहब की खबर क्या थी और अब दफ्तर ख़ारजा उस पर क्या कह रहा है। देखें, ये जो ख़त था जो बाइडन को लिखा गया है, उसको लिखा गया है कि हम आपको ईवान नुमाइंदगान की करारदाद नंबर 901 के मुताबिक इक़दामात उठाने के लिए लिख रहे हैं। ये करारदाद ईवान नुमाइंदगान ने वाज़ेह अक्सरियत के साथ मंजूर की है। इस कानून साजी के ज़रिए डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स ने मिलकर अमरीकी पॉलिसी में तब्दीली की हमायत की है। इस कानून में पाकिस्तान के अंदर फरवरी 2024 के कौमी असम्बली के नाक़िस इंतखाबात के बाद सिविल आज़ादियों के ख़ात्मे और बुनियादी हकूक़ के बढ़ते हुए वाक़यात पर तवज्जो मरकूज़ की गई है। इन इंतखाबात में बड़े पैमाने पर बेकायदगियाँ, इंतखाबी धोखाधड़ी हुई और मुल्क की सबसे बड़ी जमात PTI को सरकारी सरपरस्ती में दबाया गया, जिसमें पार्टी की सबकत को ख़त्म करना और नताइज तब्दील करना शामिल हैं। यानी PTI जो सबसे बड़ी जमात थी उसको दबाया गया, उसकी अक्सरियत को अक़लियत में बदला गया, धांधली हुई और उसके बाद शख्सी आज़ादियाँ कंप्रोमाइज़ हुई। एक जिस तरह से पकड़ धकड़, ये सारी चीज़ों इन पर वो बात कर रहे हैं। फिर वो कहते हैं कि इंतखाबात में PTI और उनसे वाबस्ता आज़ाद उम्मीदवारों ने वाज़ेह अक्सरियत हासिल की थी। अपने तहफ़्फ़ुज़ात के साथ हम ये नोट करना चाहते हैं कि इंतखाबात की मॉनिटरिंग से मुतल्लिक अहम रिपोर्ट्स, जिनमें कॉमनवेल्थ ऑब्जर्वर्स ग्रुप और यूरोपियन यूनियन की रिपोर्ट्स शामिल हैं, उनको पाकिस्तानी हुकाम ने आम करने से रोका। यानी पाकिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान के इंतखाबात में धांधली के हवाले से जो रिपोर्ट्स थी, पाकिस्तानी हुकूमत ने उनको दबाया। और फिर आपको ये भी बता दूँ कि यहाँ पे ये जो क्या नाम है, मुझे उनका नाम भी भूल जाता है, ये जो आई थिंक ये पिल्डैट वाले हैं,
وہ اور اس طرح کے یہ جتنے بھی ہیں نا پاکستان میں جنہوں نے انتخابات کی شفافیت پہ نظر رکھنی تھی، سوائے پتن کے اور سرور باری صاحب وغیرہ کے علاوہ جتنے پاکستان کے اندر ادارے ہیں، یہ مجھے یاد نہیں یہ فافن ہے یا پلڈیٹ ہے، جو بھی ہے جس کا میں ذکر کر رہا ہوں، جن کے سردار نے بڑی ایک حق میں حکومت کے حق میں بیانات دیے ہیں، تو اس طرح کی جو فافن ہے یا پلڈیٹ ہے ان کی وہ سٹرونگ رپورٹس ہمیں نظر نہیں آئیں انتخابی دھاندلی کے اوپر جو ہونی چاہیے تھی، سوائے اس کے جو میں نے آپ کو بتایا کہ سرور باری صاحب اور ان کی جو ایک تنظیم ہے، انہوں نے بڑا زبردست آپریشن کیا اس الیکشن کا، انہوں نے زبردست پوسٹ مارٹم کیا، ورنہ تو پاکستان نے یہ داد دیجیے پاکستانوں کو کہ جو بیرونی فنڈنگ ہوتی ہے جن یہاں پہ تنظیموں کو کہ آپ نے پاکستان کے اندر انتخابات پہ نظر رکھنی ہے، پاکستان نے ان تنظیموں کو بھی خرید لیا ہے، ان کے سربراہوں کو بھی خرید لیا ہے، ان کو بھی کرپٹ کر لیا ہے، ان کو بھی پیسے کے نشے پہ لگا دیا ہے، وہ بھی اس حکومت کے ساتھ کھڑے ہوئے نظر آتے ہیں، یا کوئی اور مفادات ہوں گے، پیسے نہیں لیے ہوں گے تو کوئی اور مفادات ہوں گے، کوئی بھی مفاد ہوں لیکن یا یہ ہو سکتا ہے کہ جو ان کو فنڈنگ کر رہے ہیں انہوں نے کہا ہو کہ آپ نے پاکستان کے انتخابات کو درست قرار دینا ہے اور اس طرح سے اس پہ آواز نہیں اٹھانی۔ اس کے بعد یہ کہہ رہے ہیں کہ انتخابات کے وقت سے حالات بہت خراب ہو چکے ہیں، سول آزادیوں پر، یہ جو بائیڈن کو لکھے گئے خط میں جو لکھا ہوا ہے، انتخابات کے وقت سے حالات بہت خراب ہو چکے ہیں، سول آزادیوں پر مسلسل پابندیاں عائد کی جا رہی ہیں، خصوصی طور پر اظہار رائے کی آزادی پر۔ اختلاف ختم کرنے کے لیے پاکستانی حکام انتہائی آمرانہ طریقے استعمال کر رہے ہیں، جس میں بڑے پیمانے پر عوام کی گرفتاریاں، من مانے طریقے سے لوگوں کو زیر حراست رکھنا اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے خلاف فائر وال لگانا شامل ہیں۔ اس بارے رپورٹس موصول ہو رہی ہیں کہ ان اقدامات کے نتیجے میں انٹرنیٹ تک رسائی اور اس کی رفتار انتہائی کم ہو گئی ہے۔ ہماری تشویش کا مرکزی نقطہ سابق وزیر اعظم عمران خان کو غیر قانونی طور پر قید میں رکھنا ہے، جنہیں پاکستان کا سب سے مقبول لیڈر تصور کیا جا رہا ہے۔ منمانی قید کے خلاف اقوام متحدہ کے ورکنگ گروپ، ایمنسٹی انٹرنیشنل اور پوری دنیا کی بڑی بڑی انسانی حقوقی تنظیموں نے عمران خان کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا ہے۔ بہت سارے کارکنان جو 1 سال سے زیادہ عرصے تک پابند سلاسل ہیں، یہ رہنما سابق وزیر اعظم عمران خان کی جماعت پی ٹی آئی سے وابستہ ہیں، جن میں پارٹی لیڈرز ڈاکٹر یاسمین راشد اور شاہ محمود قریشی شامل ہیں۔ ظاہر ہے شاہ محمود قریشی صاحب، یاسمین راشد صاحبہ، اعجاز چودھری صاحب، عمر سرفراز سیما صاحب، میاں محمود رشید صاحب، حسان نیازی، حیدر مجید، یہ چند نام ہیں، باقی بھی بہت سے نام ابھی تک جو ہے وہ زیر حراست ہیں، اور ملٹری کورٹس کے پاس 85 لوگ ہیں۔ آگے انہوں نے کہا ہے کہ ہم فوری طور پر امریکی حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ سابق وزیر اعظم عمران خان اور تمام سیاسی قیدیوں کی فوری رہائی کے لیے کارروائی کریں اور اقوام متحدہ کے ورکنگ گروپ کی رپورٹ کے اخذ کردہ نتائج کے مطابق ان کے تحفظ کو یقینی بنائیں، یعنی عمران خان صاحب کے تحفظ کو یقینی بنائیں۔ اس خطرناک پیش رفت کو دیکھتے ہوئے ہم اسلام آباد میں موجود امریکی سفارت خانے کے طرز عمل میں فوری تبدیلی کی توقع رکھتے ہیں، یعنی وہ یہ مان رہے ہیں کہ امریکی جو یہاں پہ سفیر ہیں، سفارت خانہ ہیں، وہ اس حکومت کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اور اس حکومت کو سپورٹ کر رہے ہیں، اس حکومت کی جبر، فسطائیت اور بربریت کو اور ضدیت کو۔ تو وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس خطرناک پیش رفت کو دیکھتے ہوئے ہم اسلام آباد میں موجود امریکی سفارت خانے کے طرز عمل میں فوری تبدیلی کی توقع رکھتے ہیں۔ ہم اس حوالے سے پاکستانی نژاد امریکیوں کے خدشات دور کرنے کے لیے امریکی سفارت خانے کے اقدامات سے واقف ہیں، جس میں سیاسی قیدیوں کی فوری رہائی، انسانی حقوق کی بحالی اور جمہوری اصولوں کے احترام کے لیے کی جانے والی کارروائیاں شامل ہیں۔ کہ اگر امریکہ کا جو سفارت خانہ ہے پاکستان میں، وہ بے گناہ قیدیوں کی رہائی کے لیے اس نے کچھ کیا ہے یا کر رہا ہے، انسانی حقوق کی بحالی کے لیے اس نے کچھ کیا ہے یا وہ کر رہا ہے، یا جمہوری اصولوں کے احترام کے لیے اس نے کچھ کیا ہے یا کر رہا ہے، تو ہم کم از کم وہ کہہ رہے ہیں کہ ناواقف ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ انتخابات کے فوری بعد پاکستانی نژاد امریکی کمیونٹی اور متعدد کانگریس کے ممبران نے نئی حکومت کو تسلیم کرنے سے پہلے انتخابات کی تحقیقات کرنے کا مطالبہ کیا تھا۔ امریکی سفارت خانے نے بیان جاری کر کے نئی حکومت کو خوش آمدید کہا۔ 5 مہینے بعد نیو یارک ٹائمز نے ایک رپورٹ دی جس میں کہا گیا تھا کہ پاکستان کی نئی حکومت اپنی قانونی حیثیت قائم کرنے کے لیے تگ و دو کر رہی ہے، اور رپورٹ میں نئی حکومت پر تنقید کرتے ہوئے کہا گیا کہ اس حکومت کے پیچھے فوج ہے۔ ہم یہ بات سمجھتے ہیں کہ امریکی سفیر بلوم اگلے چند ماہ میں اپنے عہدے سے سبکدوش ہو رہے ہیں، اور ہم آپ اور آپ کے جانشین سے مطالبہ کرتے ہیں، جو بائیڈن کو کہہ رہے ہیں کہ آپ اور آپ کے جانشین سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آنے والا سفیر بنیادی انسانی حقوق اور جمہوری اقدار کی اہمیت کو تسلیم کرتے ہوئے اس کی پاسداری کو یقینی بنائیں گے کہ جو اگلا سفیر ہوگا وہ اس سفیر کی طرح گھٹیا انسان نہیں ہوگا، وہ جو سفیر ہوگا وہ پاکستان کے اندر انسانی حقوق کی جو پامالی ہے اس پہ بات کرے گا۔